बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम की 143 नंबर किस्त में हम आपको खुशामदीद कहते हैं और इस किस्त में हम बयान कर रहे हैं मक्का मुकर्रमा का मुआसरा। तो दोस्तों, अब्दुल मालिक बिन मरवान ने सरदारान शाम को मक्का मुकर्रमा पर हमला करने के लिए आमादा करना चाहा, मगर सब ने हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला के मुकाबले पर जाने और खाना काबा को रज़म गाह बनाने से इनकार कर दिया। अब्दुल मालिक बिन मरवान दमिश्क से कूफा गया। वहां इसने हज्जाज बिन यूसुफ शकफी को इस काम पर आमादा किया। हज्जाज 3000 आदमी हमला लेकर जमाती अव्वल सन 72 हिजरी में कूफा से रवाना हुआ और मदीना मुनव्वरा को छोड़ता हुआ अब्दुल मलिक की हदायत के मुवाफिक ताइफ में पहुंचकर क्याम किया। यहां से वो अपने सवारों को अरफा की तरफ रवाना होने करता और मोहम्मद अब्दुल्ला बिन जुबैर के सवारों से लड़ भिड़कर वापस आ जाते। कई महीने इसी हालत में गुजर गए तो हज्जाज ने अब्दुल मलिक को लिखा कि मेरी अमदाद के लिए कुछ फौज और भेजी जाए, नीज मुझको इजाजत दी जाए कि आगे बढ़कर मक्का का मुआसरा कर लूं। अब्दुल मालिक ने हिजाज की दरखास्त को मंजूर करके 5000 आदमी इसकी मदद के लिए और रवाना कर दिए और तारिक को लिखा कि मदीना मुनव्वरा पर हमला करो और मदीना से फारिग होकर मक्का की तरफ जाओ और हज्जाज की मदद करो। हज्जाज ने माह रमजान मुबारक में मक्का मुकरमा का मुआसरा कर लिया और कोह अबू कैबीस पर मजनीखें लगाकर संगबारी शुरू कर दी। अहले मक्का के लिए ये रमजान मुबारक का महीना इस संगबारी के आलम में बड़ी मुसीबत का महीना था। लोग मुआसरा की शिद्दत से तंग आकर मक्का से निकल कर भागना शुरू हुए। रमजान और शवाल के बाद जिका का महीना भी आ गया। अहले मक्का की मुसीबत और मुआसरा की शिद्दत में कोई कमी वाक़या न हुई। हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रोजाना मुकाबला पर जाते और मुआसरीन को पसपा करने की कोशिश अमल में लाते, लेकिन रोजाना इनके साथियों की तादाद कम हो रही थी, इसलिए इनकी तदाबीर कुछ ऐसा नतीजा पैदा ना कर सकी जिससे कामयाबी की उम्मीद होती। अहले मक्का एक तरफ मक्का से बाहर निकले जा रहे थे, दूसरी तरफ समान खुर्दनुश्त की नायाबी और ग्रानी ने मासूरीन को हौसले पस्त कर रखा था। माह जिका 72 हिजरी में तारिक ने मदीना मुनव्वरा से अब्दुल्ला बिन जुबैर के अमल को निकाल दिया और एक शामी को मदीना का हकम मुकर्रर करके खुद मक्का मुकरमा की तरफ 5000 फौज के साथ रवाना हुआ। इस जबरदस्त इमदाद की पहुंचने पर हज्जाज की ताकत बहुत ज्यादा बढ़ गई। अहले मक्का की रही सही उम्मीदें भी मुनक़ता हो गई। इसी हालत में माह हज शुरू हो गया और दूर दूर से लोग हज के लिए आने शुरू हुए। अब अब्दुल्ला बिन जुबैर ने हज्जाज को हज करने की इजाजत दे दी थी, मगर इसने न तवाफ किया न सफा मरवा के दरमियान सही की। हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर ने मैदान अरफात में जाना चाहा तो हज्जाज ने रोक दिया, चुनांचे उन्होंने मक्का ही में कुर्बानी की। मैदान अरफात में कोई इमाम ना था, गर्ज इस साल लोग अरकान हज अदा न कर सके। अयाम हज में हज्जाज ने संगबाजी को बंद न किया, इसलिए खाना काबा का तवाफ भी खतरा से खाली न था। हाजियों की आमद से मक्का में कहत और भी ज्यादा बढ़ गया। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला भी इस साल हज के लिए तशरीफ लाए थे। उन्होंने यह हालत देखकर हज्जाज के पास पैगाम भेजा कि अल्लाह के बंदे, इतना तो ख्याल कर के लोग दूर दूर से हज के लिए आए हैं, इनको तवाफ करने और सफा और मरवा के दरमियान सही करने का तो मौका मिल जाए, इस संगबारी को हज खत्म होने तक बंद कर दे। इस पैगाम का ये असर हुआ कि हज्जाज ने संगबारी बंद करा दी, मगर खुद तवाफ नहीं किया और ना अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला को मैदान अरफात में जाने दिया। अयाम हज के गुजरते ही हज्जाज के तरफ से ऐलान किया गया कि बाहर से आए हुए तमाम इश्कास फौरन अपने अपने शहरों को रवाना हो जाए, क्योंकि इब्ने जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर संगबारी शुरू होने वाली है।
آواز کو سنتے ہی لوگوں کے قافلے روانہ ہو گئے، اور ساتھ ہی بچے ہوئے مکہ والوں میں سے بھی بہت سے لوگ اپنی اپنی جان بچا کر وہاں سے نکل گئے۔ حجاج نے پھر سنگ باری شروع کر دی۔ ایک بڑا پتھر خانہ کعبہ کی چھت پر آ کے گرا اور چھت ٹوٹ کر گری۔ اس پتھر کے آتے ہی آسمان سے ایک سخت کڑک آواز آئی، بجلی چمکی اور زمین اور آسمان میں تاریکی چھا گئی۔ حجاج کی فوج کے لوگ ڈر گئے اور پتھر پھینکنے بند کر دیا۔ حجاج نے لوگوں کو تسلی اور شفقت دی اور کہا کہ یہ بجلی اور یہ کڑک میری امداد کے لیے آئی ہے اور یہ میری فتح کا نشان ہے۔ تم لوگ مطلق خوف و ہراس کو اپنے دلوں میں راہ نہ دو۔ 2 روز تک یہ تاریکی چھائی رہی اور کڑک کی آواز کے خوف سے کئی آدمی حجاج کی فوج کے مر گئے۔ حجاج کی فوج میں بڑی تشویش پھیلی ہوئی تھی۔ اتفاقاً اگلے روز پھر بجلی گری اور 2 آدمی حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ کی فوج کے بھی اس کے صدمے سے فوت ہو گئے۔ اس سے حجاج کو بڑی خوشی ہوئی اور اس کے لشکر والوں کو بھی کچھ اطمینان ہوا۔ حجاج نے خود اپنے ہاتھ سے منجنیقیں پر پتھر رکھ کر پھینکنے شروع کیے۔ اس کے بعد تمام لشکر کا خوف جاتا رہا اور زور و شور سے سنگ باری شروع ہو گئی۔ حضرت عبداللہ بن زبیر خانہ کعبہ میں نماز پڑھتے تھے اور بڑے بڑے پتھر ان کے ارد گرد آ کر گرتے تھے، لیکن ان کی توجہ اللہ تعالیٰ اور نماز خشوع و خضوع میں رہتی برابر فرق نہ آتا تھا۔ یہ محاصرہ اسی سلسلے سے برابر جاری رہا۔ مکرمہ میں بحر سے کسی قسم کی امداد اور سامان رسد نہیں پہنچ سکتا تھا۔ نوبت یہاں تک پہنچی کہ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا گھوڑا ذبح کر کے لوگوں میں تقسیم کر دیا۔ حضرت عبداللہ بن زبیر کے پاس غلہ اور کھجوروں کا ایک ذخیرہ موجود تھا اور وہ اس ذخیرہ میں سے صرف اس قدر لوگوں کو تقسیم کرتے تھے جس سے حیات باقی رہے۔ مدعا ان کا یہ تھا کہ ہم دیر تک معاصرین کے مقابلے پر قائم رہ سکیں۔ حجاج نے جب یہ دیکھا کہ کوئی تدبیر کارگر نہیں ہوتی ہے تو اس نے حضرت عبداللہ بن زبیر کے ہمراہیوں کے پاس امان نامے لکھ کر بھیجنے شروع کر دیے۔ امان نامہ والی تدبیر کارگر ثابت ہوئی اور بہت سے آدمی حضرت عبداللہ بن زبیر کا ساتھ چھوڑ کر حجاج کے پاس چلے آئے۔ بہت ہی تھوڑے سے آدمی حضرت عبداللہ بن زبیر کے پاس رہ گئے، حتیٰ کہ ان کے 2 لڑکے حمزہ حبیب بھی باپ کو چھوڑ کر حجاج کے پاس آ گئے۔ تیسرا لڑکا باپ کے ساتھ رہا، آخر وقت تک داد مردانگی دیتا رہا، حتیٰ کہ عین مارکا کارزار میں کام آیا۔ جب حضرت عبداللہ بن زبیر کے پاس سے ہزاروں آدمی حجاج کے پاس آ گئے اور محدود سے چند شخص باقی رہ گئے تو حجاج نے اپنے لشکر کو ایک جگہ جمع کر کے اس طرح تقریر کی کہ تم لوگ عبداللہ بن زبیر کی طاقت کا اندازہ کر چکے ہو کہ ہمراہی اس قدر تھوڑے ہیں کہ اگر تم میں سے ہر شخص ان پر ایک ایک مٹھی کنکریاں پھینکے تو وہ سب کے سب مر جائیں گے۔ پھر لطف یہ کہ وہ بھوکے پیاسے ہیں۔ اے شامیوں اور کوفیوں، بڑھو، عبداللہ بن زبیر چند سات کا مہمان ہے۔ اس تقریر سے پیشتر حجاج عبداللہ بن زبیر کی خدمت میں ایک خط بھیج چکا تھا۔ اس میں لکھا تھا کہ اب آپ کے پاس کوئی طاقت نہیں رہی، آپ ہر طرح مجبور ہو چکے ہیں، بہتر یہ ہے کہ آپ ہماری امان میں آ جائیں اور امیر المومنین عبد الملک کی بیعت کر لیں۔ آپ کے ساتھ انتہائی عزت اور تکریم کا برتاؤ کیا جائے گا اور آپ کی ہر ایک خواہش پوری کر دی جائے گی۔ مجھ کو امیر المومنین نے یہی حکم دیا ہے کہ جہاں تک ممکن ہو میں آپ کو صلح اور عاجزی کی طرف متوجہ کروں اور آپ کے قتل میں حتی المکان اجلت سے کام نہ لوں۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی ہم آج اجازت چاہتے ہیں۔ کل تک کے لیے، کل انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے سامنے نئی قسط 144 نمبر پیش کریں گے۔ تو کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔